अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हारिस अमीन खान। आज हम दुनिया के सबसे बड़े प्रोजेक्ट के बारे में बात करेंगे, जो कि चाइना का प्रोजेक्ट है। जी, मैं बात कर रहा हूं प्रोजेक्ट BRI की, यानी बेल्ट रोड इनिशिएटिव, जिसको वन बेल्ट वन रोड के नाम से भी जाना जाता है। ये एक इंतहाई अहम प्रोजेक्ट है। दुनिया के कई ममालिक, बल्कि तकरीबन पूरी दुनिया के हर मुल्क के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। और ये दुनिया का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट क्यों तस्वुर किया जाता है? क्योंकि अब तक दुनिया के 124 से जायद ममालिक इसके साथ मुंसलिक होने का एग्रीमेंट कर चुके हैं। और उसके साथ साथ एक और बड़ी वजह जो इसको दुनिया का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट बनाता है, वो ये है कि $1 ट्रिलियन से लेकर $8 ट्रिलियन तक का ये प्रोजेक्ट है। ये इसकी टोटल वर्थ है। और साथ साथ ये दुनिया की 30% GDP को जो है वो कवर करता है। यानी कि दुनिया की 70% GDP एक तरफ, 30% GDP सिर्फ और सिर्फ BRI प्रोजेक्ट जो है वो कवर कर रहा है। और इसके अलावा दुनिया के 62% लोग, 62% आबादी, यानी मोर देन 50% आबादी जो है वो इस प्रोजेक्ट के साथ मुंसलिक है। यानी किसी न किसी तरीके से इसके साथ जुड़ी हुई है, इस किसी न किसी तरीके से इससे जो है वो महजूज हो सकती है, फ़ायदा उठा सकती है और फ़ायदा उठा रही है। और एक और अहम बात कि 72% एनर्जी सोर्सेज जो हैं दुनिया के, 72% एनर्जी सोर्सेज इस प्रोजेक्ट के साथ मुंसलिक हैं। वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उनका इनके इस प्रोजेक्ट के साथ एक ताल्लुक बन चुका है या बनने जा रहा है। तो ये वो तमाम बातें हैं जो इसको दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे अहम प्रोजेक्ट बनाती है। बुनियादी तौर पर ये प्रोजेक्ट जब स्टार्ट हुआ तो आज से अगर हम पिछले 1 साल या 1.5 साल पीछे चले जाएं, तो इसके साथ 50 से 60 ममालिक मुंसलिक थे। लेकिन आज अगर हम देखें तो दुनिया के 124 से जायद ममालिक इसके साथ हम चाहते हैं कि चाइना दुनिया भर में अपने ट्रेड की वजह से जाना जाता है, पहचाना जाता है, और यही उसकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है। तो उसी को मजीद बेहतर करने के लिए, मुस्तहकम करने के लिए इस प्रोजेक्ट का सहारा लिया गया, और ताकि दुनिया भर में जो है उसके जो आइटम्स हैं वो पहुंचाए जाएं और उनके साथ ट्रेड किया जा सके। सेकंड पॉइंट ये है इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना। और ये इंफ्रास्ट्रक्चर दुनिया भर में, एक इंफ्रास्ट्रक्चर जो इंट्रोड्यूस चाइना करा रहा है, उसकी डेवलपमेंट चाइना ही के थ्रू होगी। और ये भी चाइना को बहुत बड़ा बेनिफिट जाता है। फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट, फाइनेंशियली ज़ाहिर है स्टेबल होने के लिए, स्ट्रांग होने के लिए आपको जो है ज़रूरत पड़ती है। आप बिजनेस करते हैं, आप प्रोजेक्ट्स इंट्रोड्यूस करवाते हैं, वो आपकी मुल्क की इकोनॉमी को बेहतर कराता है। और जब आपकी मुल्क की इकोनॉमी बेहतर होती है, तब ही आप दुनिया के में मुकाबला करने के काबिल होते हैं। अच्छा, इसमें एक और अहम बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात, वो ये कि ये जो प्रोजेक्ट है जिसको हम बेल्ट एंड रोड के नाम से जानते हैं, वन बेल्ट वन रोड, इस ये दो चीज़ों पर मुश्तमिल है। वो दो चीज़ें क्या हैं? एक है लैंड, यानी ज़मीन, खुश्क एरिया। दूसरा है आपका सी लेवल, उसको साबित दिखाता है, शो करता है। और दूसरे आप जो है वो है इकोनॉमिकल बेल्ट, जो कि आपका लैंड जिस पर मुश्तमिल है। तो ये दो बुनियादी चीज़ें हैं। और दूसरा, हमने इसके मकासद के ऊपर भी बात कर ली। अब ये एक इम्पॉर्टेंट बात है कि दुनिया में ऐसे ममालिक भी हैं जो कि इस प्रोजेक्ट से इख्तलाफात रखते हैं। लेकिन उससे पहले हम आ जाते हैं कि दुनिया इस प्रोजेक्ट के साथ मुंसलिक क्यों होना चाहती है। आखिर कोई भी मुल्क इस प्रोजेक्ट से मुंसलिक क्यों हो रहा है? जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि दुनिया के अगर 1.5-2 साल पहले हम चले जाएं तो 50-60 या 65 ममालिक इस प्रोजेक्ट के साथ मुंसलिक थे। लेकिन आज 124 ममालिक से भी जायद ममालिक इस प्रोजेक्ट का हिस्सा बन चुके हैं। और उसकी वजूहात क्या है? उन पे ये चीज़ इम्प्लीमेंट नहीं की गई। वो अपनी ख्वाहिश रखते हैं, वो इसके साथ मुंसलिक होने की ख्वाहिश रखते हैं। दुनिया के वो ममालिक, ख़ास तौर पर जो कि गरीब ममालिक हैं, जिनके जो रिसोर्सेज हैं वो लिमिटेड हैं, जिनकी इकोनॉमी जो ग्रोथ है, जो इकोनॉमिकल ग्रोथ है वो वीक है, वो इसके साथ मुंसलिक होना चाहते हैं। क्योंकि अगर वो चाइना के साथ ट्रेड करेंगे, चाइना इन्वेस्ट करेगा, चाइना इन्वेस्टमेंट करेगा, तो उनके ममालिक में नौकरियां बढ़ेंगी और गुर्बत जो है वो ख़त्म होगी या कम होगी। और इस वक्त चाइना ही वो वाहिद मुल्क है पूरी दुनिया में जो कि इस कदर इन्वेस्टमेंट रखने की सकत रखता है, ताकत रखता है और कर सकता है। दूसरा दुनिया का कोई मुल्क
یہ انویسٹمنٹ اس لیول کی نہیں کر سکتا۔ اب آ جاتے ہیں اس کے مخالفین کے اوپر کہ اس کے مخالفین اس کے کیا کیا سائیڈ افیکٹس اس پروجیکٹ کے بتاتے ہیں، بی آر آئی کے سائیڈ افیکٹس کون بتاتا ہے اور کیا بتاتا ہے۔ تو اس میں سب سے جو ہم بات کریں گے تو دنیا میں دو ممالک ہیں جو کہ بی آر آئی کے گیت نہیں گاتے، گن نہیں گاتے، بلکہ اس کے خلاف بولتے ہیں۔ وہ کون ہے؟ یونائٹڈ اسٹیٹس اور انڈیا۔ یہ دو ممالک ایسے ہیں جو کہ بی آر آئی کے خلاف جاتے ہیں۔ اب وہ کیا لاجکس پیش کرتے ہیں اس طرف بھی ہم جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ چائنا اور جو ہے وہ باقی ممالک پر قابض ہونے کی کوشش کر رہا ہے، وہ اپنا قبضہ جمانا چاہتا ہے، جیوگرافیکلی اپنی انفلوئنس جو ہے وہ شو کرنا چاہتا ہے، اس لیے چائنا نے یہ پروجیکٹ شروع کیا ہے۔ اب وہ اس بات میں مثال کس چیز کی دیتے ہیں؟ ایک بات یہاں پر بتانا چاہتا ہوں کہ چائنا نے جب یہ پروجیکٹ سٹارٹ کیا، کچھ عرصہ قبل چائنا نے کچھ رقم دی تھی سری لنکا کو۔ سری لنکن جو ہیں وہ اپنی جو طے شدہ مدت تھی اس میں اس قرضے کو لوٹانے میں ناکام رہے۔ اب چائنا نے ان کے ساتھ ڈیل کی، ان کی جو بندرگاہ ہے وہ 99 سال تک لیز پر چائنا نے لے لی ہے اور وہ بھی بی آر آئی کا حصہ ہے۔ تو انڈیا اور یونائٹڈ اسٹیٹس اس بات کو اس کی مثال دیتے ہیں اور اس بات کو کوٹ کرتے ہیں کہ چائنا نے چونکہ ان کی بندرگاہ پہ قابض ہو گیا تو اب یہ آہستہ آہستہ دنیا کے تمام ممالک پہ یا میجورٹی ممالک پہ قابض ہونا چاہتا ہے اور جیوگرافیکلی اپنی جو ہے اسٹرینتھ کو مضبوط کرنا چاہتا ہے اور ان پر جو ہے اپنی انفلوئنس لانا چاہتا ہے۔ اس وجہ سے یہ پروجیکٹ وہ لا رہے ہیں، جو کہ ایک لاجیکل بات نہیں ہے۔ وہ کیوں نہیں ہے وہ آگے جا کر ہم بات کریں گے اس کے اوپر۔ اور ایک اور اہم بات وہ یہ کہ سینٹر فار گلوبل ڈیولپمنٹ ایک واشنگٹن میں ایک انسٹیٹیوٹ ہے، یہ اس کی ریسرچ ہے اور ان کے مطابق دنیا کے 4 ایسے ممالک ہیں جن کو بیلٹ روڈ انیشیٹو پروجیکٹ سے خطرہ لاحق ہے، رسک ہے ان کے لیے، یعنی کہ اگر وہ اس پروجیکٹ کا حصہ بنے رہتے ہیں، اس پروجیکٹ سے جڑے رہتے ہیں تو ان کو فیوچر میں نقصان ہوگا، بلکہ چائنا ان پر قابض ہو جائے گا۔ یہ جو ہے ریسرچ ہے سینٹر فار گلوبل ڈیولپمنٹ۔ کیا کہتے ہیں جی اس میں کون کون سے ممالک شامل ہیں؟ تو اس میں سب سے پہلے میں نام لوں گا پاکستان کا۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان ان 4 ممالک میں سے ایک ہے۔ اس کے بعد مالدیز، منگولیا اور جبوتی کا وہ نام لیتے ہیں کہ یہ 4 ممالک ہیں جو کہ اس زد میں آنے والے ہیں۔ اور یہ کوئی معقول وجوہات نہیں ہے جس کی بنا پر یہ بات کی جائے، اس کی وجہ یہ ہے کہ معقول کیوں نہیں ہے؟ اب کوئی بھی ملک ایسا نہیں ہے کہ وہ بے وقوف ہو۔ اب پاکستان ہی کی اگر ہم مثال لے لیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا ملک فائنینشلی ویک ہے اور ایک تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں ہمارا شمار ہوتا ہے۔ تو اس میں ہم یہ ہوتا ہے کہ اس طرح کے ممالک جو ہیں ان کو انویسٹمنٹ کی سخت ضرورت ہوتی ہے۔ یہ کسی سے ٹریڈ کرتے ہوئے ان کی کمر جو ہے وہ ذرا جھکی ہوئی ہوتی ہے، تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہوتا کہ دوسرا بندہ جو ہے آپ کے پاس آ کے قابض ہو جائے گا۔ باقاعدہ طور پر ایگریمنٹ کی جاتے ہیں۔ تو پاکستان میں جتنی انویسٹمنٹ سی پیک کی شکل میں ابھی تک ہو چکی ہے اور ہمارے پاس یہاں پر پاور پروجیکٹس ہیں جن کی شکل میں جو کہ بی آر آئی کا حصہ ہے، پاکستان میں چائنا نے انویسٹمنٹ کی ہے، اس سے کتنی نوکریاں ڈیولپ ہوئی ہیں، کتنی ہونے جا رہی ہیں، وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ اور جتنے اکانومک زونز وہ ڈیولپ کر رہا ہے جس میں ہزاروں کی تعداد میں جو ہے نوکریاں دکھ رہی ہیں ہمیں کہ وہ آئیں گی، تو وہ بی آر آئی ہی کا حصہ ہے۔ اور پاکستان نے اپنے بینیفٹس کو دیکھتے ہوئے چائنا کے ساتھ یہ ایگریمنٹ کیا ہے اور کسی پریشر میں آ کر نہیں کیا، ان کی مرضی پر چلتے ہوئے نہیں کیا۔ تو اور اسی طریقے سے باقی بھی دنیا کے 124 ممالک، اگر ہم کہیں کہ پاکستان غلطی کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، پاکستان کو انہوں نے بیوقوف بنا لیا، تو کیا دنیا کے باقی 124 ممالک بھی بیوقوف ہیں؟ اور ایک امپورٹنٹ بات، چائنا نے اس پروجیکٹ کی آفر نہ صرف ان ممالک کو 124 کو بلکہ اپنے مخالفین کو بھی آفر کی ہے کہ آئیں ہمیں جوائن کریں، یعنی انہوں نے انڈیا اور یونائٹڈ اسٹیٹس کو بھی آفر کیے کہ آپ ہمیں جوائن کریں، کیونکہ یہ بیلٹ جو ہے، یہ روڈ جو ہے، یہ جو روڈ انفراسٹرکچر ہے یہ اب یورپ تک بھی پہنچ چکا ہے۔ سو ہم یہی اس کنکلوژن پہ پہنچتے ہیں کہ بی آر آئی بیلٹ روڈ انیشیٹو دنیا کا نقشہ تبدیل کرنے والا ایک پروجیکٹ ہے، اور سب سے بڑی بات چائنا کو ٹوٹلی اسٹرینتھن کرنے والا۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس جو ہے وہ اس کی مخالفت کیوں کر رہا ہے؟ یونائٹڈ اسٹیٹس اس لیے اس پروجیکٹ کی مخالفت کر رہا ہے کیونکہ اس وقت یونائٹڈ اسٹیٹس کی اپنی اتنی پوزیشن نہیں ہے کہ وہ اس طرح کا پروجیکٹ انیشیٹ
कर सके, इनिशिएटिव ले सके, अदरवाइज वो कब का ले चुका होता, क्योंकि उसकी जो फाइनेंशियल पोजीशन है वो इतनी स्ट्रांग नहीं है। क्यों? क्योंकि चाइना उसकी निस्बत जो है ट्रेड में बेस्ट है, और ट्रेड वो करता है पूरी दुनिया में, अपनी एक्सपोर्ट जो है प्रोडक्ट्स वो प्रोवाइड करता है, उसकी वजह से उसकी इकोनॉमी बेहतर है और वो मजीद उसको मुस्तहकम करना चाहता है। और ये पोजीशन निस्बतन यूनाइटेड स्टेट्स की नहीं है, क्योंकि वो अभी तक अपना पैसा जंगों में इस कदर दबो चुका है कि वो इस वक्त ट्रेड करने की इस हालत में नहीं है। और अगर इंडिया की बात करें कि इंडिया क्यों मुखालफत कर रहा है, तो इंडिया यकीनन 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 इस वजह से मुखालफत कर रहा है, एक तो उसके साथ साथ जो है बॉर्डर्स पर कुछ इश्यूज उसके शुरू से चल रहे हैं चाइना के साथ। नंबर टू, सी पैक BRI का एक अहम हिस्सा है और वो पाकिस्तान उसका बेनिफिशियरी है, तो वो बात इंडिया को हजम नहीं हो रही, इसलिए वो उसकी मुखालफत कर रहा है। और यही वजूहत हैं कि जिसकी बिना पर वो मुखालफत कर रहे हैं। अदरवाइज ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो कि फ्यूचर में, इन नियर फ्यूचर, नजर आता है कि चाइना को एक सुपर पावर कंट्री बनाएगा, और चाइना को सुपर पावर कंट्री बनने से कोई भी नहीं रोक सकेगा। थैंक यू।